अस्सलाम वालेकुम। हसद करने वाले लोगों की पहचान कैसे करें? याद रखिएगा, आप दुनिया की किसी भी फील्ड, किसी भी प्रोफेशन में हैं, तो आपके इर्द गिर्द आपके कुलीग, आपके फैमिली मेंबर में से बहुत सारे लोग होंगे जो आपसे बड़े जेलस होते होंगे, जो आपको खुश नहीं देख सकते, जो आपको कामयाब नहीं देख सकते। अगर आप लाइफ में कभी कोई चीज़ अचीव कर लें, कोई बड़ी कामयाबी हासिल कर लें, तो बज़ाहिर एक फेक स्माइल आप उनके चेहरे पर देखेंगे, लेकिन अंदर से आपको फील आएगी कि यार ये बंदा बड़ा जेलस हो रहा है। और हासिद जो होता है, हसद करना, बकौल बानो कुद्सिया, वो कहती थी कि जो आदमी हसद करता है ना, वो एहसास कमतरी में मुब्तला होता है। ठीक है, वो आपकी उस खूबी से जलता है और जलने से उसको हासिल कुछ नहीं होता। वो सिर्फ दूसरों की गलतियों की सज़ा वो खुद को देता है। वो जेलस होता रहता है, वो कुड़ता रहता है। वो चाहता है कि जो इस बंदे को कामयाबी मिली है ना, जो इसको सक्सेस मिली है, मैं इससे छीन लूँ और ये चीज़ मेरी हो जाए। और ऐसा कभी पॉसिबल नहीं होता, और वो बंदा इसीलिए परेशान होता रहता है। अब कुछ निशानियां हैं, इस पर मैंने पहले भी एक दफ़ा वीडियो में बात की थी, दोबारा भी इंशाल्लाह करते रहेंगे, लेकिन आज कुछ निशानियां मैं आपके सामने बयान करूंगा। सबसे पहली तो हासिद इंसान की निशानी ये है कि ये हमेशा आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेगा। आपसे हमेशा खुद को सुपीरियर फील करवाएगा कि मैं सुपीरियर हूँ, मैं कामयाब हूँ, मैं काबिल हूँ, आप कुछ नहीं हैं। आप अगर इस कंपनी में आपकी जॉब लग गई है या ये सक्सेस आपने अचीव कर ली है, बस वैसे आपकी लॉटरी निकल गई है। हालांकि ये जो चीज़ आपको हासिल हुई है, इसका हकदार मैं हूँ, ये मुझे मिलनी चाहिए थी, लेकिन आपको मिल गई, आपकी किस्मत खुल गई। ये हमेशा आपको कंफ्यूज करेंगे। आप जिंदगी में कोई भी कितनी बड़ी सक्सेस आप हासिल कर लेना, तो कोई ना कोई ये आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन डाल देंगे। आपको यकीन नहीं आएगा, या वो आपको जो आपने सक्सेस हासिल की है, वो आपको अपनी सक्सेस इतनी बड़ी हासिल या इतनी जो मैंने मेहनत की है, वो आपको ये कहेंगे कि बस ये तो एक मामूली सी चीज़ है। ये लोग कभी भी आपको आगे बढ़ने के लिए पुश अप नहीं करेंगे, कभी आपको मोटिवेट नहीं करेंगे। वक्ती तौर पर शायद आपको एक दुनियादारी के लिए आपको कोई मुबारकबाद दे दें, थोड़ी देर के लिए खुश हो जाएं, उसके बाद फिर कोई ना कोई उस बात में से कोई ऐसी बात निकाल लेंगे, कोई नेगेटिव पहलू कि जी ये तो ऐसे है, आपको माजी का ताना देंगे। अगर आप जिंदगी में अच्छे बन जाएं, आपका पास्ट बेशक जितना मर्जी जैसा भी था, और आपने उस पास्ट से मूव ऑन किया, अपने आप को बेहतर किया, अपने आप को ग्रो किया, जिंदगी में आगे बढ़े और किसी मकाम पर पहुंच गए और आपकी इन लोगों से मुलाकात होगी, तो ये हमेशा आपको थोड़ी देर के लिए आपकी सक्सेस पर बात करेंगे, उसके बाद आपको माजी का ताना देंगे कि तुम माजी में ऐसे थे, असल में तो तुम वही हो ना। ये जलते रहते हैं। इनकी हमेशा ये कोशिश होती है कि ये दूसरा बंदा ने ये हमारे नीचे लाकर काम करे, ठीक है, ये हमें सुपीरियर फील करे कि तुम मुझसे बेहतर हो। और ऐसे लोगों की दोस्ती, फ्रेंडशिप, चाहे आप बिजनेस में हो, किसी ऑफिस में हो, इनकी दोस्ती ताल्लुक उन्हीं लोगों के साथ रहेगा जो इनको दिल से मान लेंगे कि भाई तू मुझसे बेहतर है और मैं तुझसे बेहतर नहीं हूं, मैं कमतर हूं। इल्म में, अक्ल में तुम मुझसे बेहतर हो, लेकिन मैं तुमसे बेहतर नहीं हूं। ठीक है, जो इनके नीचे लग जाते हैं ना, ये उन्हीं लोगों के साथ ताल्लुक रखते हैं। अपने से सुपीरियर बंदा इनको देखा नहीं जाता। और जो लोग नीचे इनके काम करते हैं, फिर ये उनको मेंटली टॉर्चर करते रहते हैं, उनको बताते रहते हैं कि हम कितने ज़्यादा काबिल हैं और ये तुम्हारी खुशकिस्मती है, मैं आपका बॉस हूँ, आप मेरे नीचे काम कर रहे हैं तो आपको इतनी ज़्यादा सहूलियात हैं। एक कह लीजिए कि टॉक्सिक किस्म का बिहेवियर इन लोगों का होता है। तो आप कोशिश करें कि अगर ज़िंदगी में आपको आगे बढ़ना है तो हासिद लोगों से बच कर रहें। इनकी नज़र भी लग जाती है और वैसे भी कोई ना कोई ऐसी नेगेटिव बात आपको कह देते हैं जिसकी वजह से आप आगे बढ़ने से तो नहीं रोक सकते, लेकिन वैसे आपको मेंटली अजियत देते हैं, ज़हनी अजियत देते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि ज़हनी तौर पर अपने आप को फ्रेश रखें, अपनी मेंटल हेल्थ को ठीक रखें, तो जेलस लोगों से आपने हमेशा लाइफ में बच कर रहना है। और तीसरी इन लोगों की सबसे बड़ी निशानी ये होती है, ये मैं आपको अपनी एक रियल लाइफ स्टोरी सुनाता हूँ, कि ये लोग ना काफ़ी बड़े जल्दी करते हैं किसी ट्रेंड को। मिसाल के तौर पर आपने कोई बिजनेस स्टार्ट कर दिया, आप ये छुप कर आपकी स्टेटस, आपकी चीज़ें देखेंगे, आपकी पोस्ट को देखेंगे, उसके बाद खुद से वो काम शुरू कर देंगे। ठीक है, आपसे नहीं पूछेंगे कि ये आपने कैसे किया है, मैं भी स्टार्ट करना चाहता हूँ या मैं बड़ा आपसे इंस्पायर हूँ। नो,
یہ آپ کے سٹیٹس دیکھیں گے تو چھپ کر دیکھیں گے، تاکہ میں کبھی آپ اپنا کوئی سٹیٹس اپڈیٹ کرتے ہیں، اپنی کوئی پک لگاتے ہیں، کوئی اور آپ کی لائف میں کوئی ایونٹ ہوتا ہے تو یہ چھپ کر آپ کے سٹیٹس کو دیکھتے ہیں، اور جو کام آپ کر رہے ہوتے ہیں اگر ان کے لیے پاسبل ہو وہ کام کرنا تو یہ چھپ کر وہ کام کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں کہ جی ایک دن اس بندے نے وہ کام سٹارٹ کر دیا تو میں بھی کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اگر اس انسان کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے، اس کے اندر وہ شوق نہیں ہے، وہ ٹیلنٹ نہیں ہے، تو وہ ایک نہ ایک دن تھک جائے گا، جب وہ اس کام سے وہ بور ہونے لگے گا۔ لیکن جس انسان کا نیچرل ٹیلنٹ ہوگا وہ اسی کے بارے میں سیکھتا رہے گا، اسی کے بارے میں پڑھتا رہے گا، اسی کے بارے میں ریسرچ کرتا رہے گا، اور وہ لائف میں آگے بڑھے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو اس کام میں مزہ آتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ لائف میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے چہرے آپ کے سامنے آ رہے ہوں گے، بظاہر وہ آپ کی خوشی سے خوش ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن اندر سے وہ آپ سے نفرت کرتے ہیں، آپ کی کامیابی سے وہ جلتے ہیں۔ تو ایک بات جو مجھے کبھی کسی نے ایڈوائز کی تھی وہ یہ کہ زندگی میں جتنی بڑی کامیابی آپ حاصل کر لینا، کوشش کریں کہ اس کو چھپا کر رکھیں۔ کامیابی کا زیادہ جشن منانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کامیابی کوئی ایک ایسی نہیں ہے کہ آپ نے یہاں سے سفر شروع کیا اور جہاں تک آپ پہنچ گئے بس یہی آپ کی منزل ہے۔ زندگی جس طرح چلتی جا رہی ہے اسی طرح ہم نے لائف میں آگے گرو ہوتے چلے جانا ہے۔ اگر آپ نے کوئی سکسیس، کوئی اچیومنٹ آپ نے حاصل کر لی اور اسی کو ہی آپ نے اپنی کامیابی، اپنا منزل سمجھ لیا، تو وہاں پر تو آپ کی لائف رک گئی، وہاں پر تو آپ نے اپنے آپ کو سٹک کر لیا، اپنے آپ کو روک لیا، تو رکا ہوا پانی بھی بدبودار ہو جاتا ہے۔ تو جیسے زندگی چلتی چلی جا رہی ہے، جیسے زندگی ہمیں سبق سکھاتی چلی جا رہی ہے، ہم نے ویسی ہی زندگی سے سبق سیکھتے چلے جانا ہے، اور اپنے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے جانا ہے، اپنے آپ کو گرو کرتے چلے جانا ہے، اور کبھی ہم نے رکنا نہیں ہے، ہمیشہ چلتے رہنا ہے، چلتے رہنا ہے۔ اگر آپ رک جائیں گے تو اس دن آپ کی لائف آپ سٹک ہو جائیں گے۔ آپ نئی چیز جب سیکھنا چھوڑ دیتے ہیں، اسی طرح جیسے پانی چل رہا ہوتا ہے تو وہ بڑا صاف شفاف ہوتا ہے، ہم وہ پانی پیتے ہیں، لیکن جب پانی ایک جگہ رک جاتا ہے وہ بدبودار ہو جاتا ہے، اس سے بدبو آنا سٹارٹ ہو جاتی ہے، تو کوئی اس کے نزدیک نہیں جاتا۔ آپ کی لائف بھی اسی طرح ہے، جب آپ نیا سیکھنا، نیا پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں تو پھر آپ کی گفتگو، آپ کی کمیونیکیشن وہ بھی اسی طرح بدبودار ہو جاتی ہے۔ پھر لوگ آپ سے تنگ آ جاتے ہیں، یار اس بندے کا بس اس کو صرف یہی بات آتی ہے، جب بھی اس کے ساتھ بیٹھنا ہے تو اس نے یہی پرانی پاسٹ کی باتیں کرتی ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے اس بندے کے پاس، ٹھیک ہے؟ تو لوگ پھر آپ سے بور ہو جاتے ہیں۔ تو بات ہو رہی تھی سکسیس کی، تو اپنی سکسیس کو، اپنی کامیابیوں سے حاسد لوگوں سے چھپا کر رکھیں تاکہ کسی کی نظر آپ کی کامیابیوں کو نہ لگے، اور اللہ رب العزت سے ہمیشہ اپنا تعلق، اپنی دوستی مضبوط رکھیں۔ اللہ سے مدد مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حاسدوں کے حسد سے اور بری نظروں سے اللہ تعالیٰ آپ کو بچائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔